अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता विद अंजुम इब्राहिम। आज हमारे स्टूडियो में बड़ी देर बाद आए हैं सोलेरी साहब हैं, SDPI सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के को हेड करते हैं। ही इज़ अ वेरी वेल नोन फिगर इन इकोनॉमिक सर्कल्स इन द कैपिटल। साथ उनके हमारे बीट रिपोर्टर हैं बिजनेस रिकॉर्डर के वसीम इकबाल साहब। ख़वातीन हज़रात, आज मैं फोकस करना चाह रही हूँ स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ का। इसके हवाले से मैं 2-3 चीज़ें बिफोर वी स्टार्ट द डिस्कशन आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ। और ये चीज़ें जो हैं ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपने सेकंड क्वार्टरली 2019 की रिपोर्ट में एक स्पेशल सेक्शन रखा था। पहली बात उन्होंने कही थी कि जो SOEs हैं, स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ हैं, दे हैव वीक फाइनेंशियल मैनेजमेंट के फाइनेंशियल मैनेजमेंट उनकी बहुत कमज़ोर है। और इसकी 3 वजह उन्होंने रखी थी। एक तो ओवर स्टाफिंग है जो विच इज़ अ प्रॉब्लम विद अ लॉट ऑफ इंस्टीट्यूशंस। दूसरा पुअर गवर्नेंस है कि डिसीजंस ठीक नहीं ली जाती, गवर्नेंस सब सेक्टर्स जो हैं उनकी नहीं ठीक होती। और फाइनल पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जो है, पॉलिटिकल कंस्ट्रेंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा हैं। एक और पॉइंट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ वो ये है कि जो एग्रीगेट एसेट्स हैं पूरे SOE सेक्टर के, दे आर अबाउट 197 एंटिटीज़। और उनके जो नॉर्मल जो एवरेज एसेट्स हैं एज ऑफ 2016 वो 110 बिलियन डॉलर्स हैं, नॉट रुपीज़, डॉलर्स। 110 बिलियन डॉलर्स विच इज़ अ वेरी साइजेबल अमाउंट। तीसरी चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ वो रिपोर्ट कह रही है कि 2013 और 15 तक जो नेट प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट ऑफ ऑल दीज 197 एंटिटीज़, ऑफ कोर्स देयर वर सम जिनकी ज़्यादा लॉसेस थे, बहुत ज़्यादा लॉसेस, बट दे वर बीइंग कवर्ड बाय अदर्स। नेट प्रॉफिट till 2015 was 410 billion रुपीज़। ये रुपीज़ में अब आ गया है। 2016 में ये सिचुएशन चेंज हुई है और ये उसमें नेट लॉस जो था वो 44.8 बिलियन रुपीज़ हो गया था। और इसकी वजह वो कह रहे हैं कि जो प्राइस ऑयल, इंटरनेशनल ऑयल क्रूड की जो इंटरनेशनल प्राइस थी, जो हम समझ रहे थे बहुत एक पॉजिटिव फीचर है बिकॉज फिस्कल स्पेस जनरेट हुई थी, क्रूड की वो स्टेट बैंक कह रहा है कि प्राइस जो थी वो फॉल हो गई थी इंटरनेशनल, और उससे जो प्रॉफिटेबिलिटी थी सेक्टर की दैट सफ़र्ड। Having said these three, let's open the floor. Start with you, Dr. Saab. What do you think? What is the main issue behind SOEs? And of course, there are major players like the energy sector. देखिए, मेरे ख्याल थोड़ा सा इसकी रूट कॉज देखना पड़ेगी। हुकूमत से हमेशा से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो नौकरियां दे रही होगी। हुकूमत से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो कोई भी हुकूमत हो परफॉर्मेंस बोनसेस देगी, प्रमोशंस देगी, लोगों को अकोमोडेट करेगी। और बदकिस्मती से पिछली कई दहाइयों से ये जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं यही एक व्हीकल था हर हुकूमत के लिए जिसमें वो अपनी मर्जी के लोगों को अकोमोडेट भी कर सकते थे। But we have to be fair to Nawaz Sharif's government. They were less prone to it than PPP तो बिल्कुल थोक के हिसाब से वो तो रिक्रूटमेंट सेंटर समझते थे। बिल्कुल कुछ ऐसा ही है। बल्कि मैं किसी ज़माने में पाकिस्तान स्टेट ऑयल के बोर्ड पे भी था और उस वक्त भी मुझे जो उसके सारे PSO के जो कराची में एम्प्लॉयज़ थे वो बड़ा वाज़ेह नज़र आता था कि एक ग्रुप जो है वो एक पार्टी के साथ है, दूसरा ग्रुप दूसरी पार्टी के साथ है। और जब हम उनको छेड़ने की कोशिश करते थे वो पार्टी बिलक जाती तो वो कोई एक पार्टी जो थी वो नाराज़ हो जाती थी। तो ये चीज़ जो है ये स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस में जो पहली चीज़ तो आई कि व्हेन देयर वाज नॉट राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, नॉट द राइट क्वालिफिकेशंस और बेंचमार्क्स नहीं थे उनकी परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन के। तो यही हमारे अदारे जिनको के जो पायनियर अदारे थे इंडस्ट्री में अपने इस रीजन में वो सब के सब लॉस में जाना में जाते बेसिकली वो ये इस रिपोर्ट के मुताबिक पावर सेक्टर सबसे ज़्यादा था। देन देयर वाज PIA, पाकिस्तान स्टील मिल्स, पाकिस्तान रेलवेज, ये तीन जो हैं दे रिमेन मेजर लॉस मेकर्स। अब उसके बाद जब इनको ठीक करने की बारी आई तो अगेन अगर हम शौकत अजीज़ के ज़माने से देखें और फिर पीपल्स पार्टी को भी देखें, फिर नून को देखें और अब PTI को देखें, तो हर दौर में प्राइवेटाइजेशन के एक मिनिस्टर जो है वो मौजूद रहे। हर दौर में हर पार्टी ने प्राइवेटाइजेशन करने की कोशिश की, उसके पॉलिटिकल ओपोनेंट्स ने भरपूर मुखालफत की और वो यहीं पे ठप हो गया। एंड डोंट फॉरगेट जी वो जो ऑर्गेनाइज्ड लेबर होता है इनका, दे आल्सो कम आउट। और अगर हम देखें तो ये पिछले 3 IMF प्रोग्राम का हिस्सा भी रहा है कि प्राइवेटाइजेशन पीपल्स पार्टी के IMF प्रोग्राम में भी था, इसाक डार साहब के भी था और अब भी ये है। तो यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स इशू, ये एक सिंड्रोम बन चुका है जिसमें
ناٹ اونلی کہ ایک پولیٹیکل ول نظر نہیں آتی ہے بلکہ یہ بھی کہ اس کا وے آؤٹ کیا ہوگا, اور پھر اس پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی بہت ہوتی ہے. بہت زیادہ. تو ہر وہ پارٹی جو کہ اپنے حکومت میں پرائیویٹائز کرنا چاہ رہی تھی, جب وہ اپوزیشن میں آتی ہے وہ اس کی بھرپور مخالفت کرتی ہے. And they can't help it because it's a political, then becomes a political implication. کیونکہ اس میں جو بھی ہے اس میں جابز لوگوں کی جاتی ہیں, اور جن کی جاب جائیں گی پاکستان جیسے سوشو اکنامک سرکمسٹانسز میں, obviously they'll have implications and in all countries. Let me come to you Wasim صاحب. privatization آپ نے بڑے آپ کی بیٹ بھی رہی ہے, آپ نے دیکھا بھی ہے کس کی پرفارمنس سب سے بیسٹ رہی ہے in terms of privatization. apparently حفیظ شیخ جب privatization minister تھے سب سے زیادہ ٹرانزیکشن جو ہے اسی زمانے کے اندر ہوئی ہے. آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی سی ایل کا جو ہے انہی کے زمانے میں ہوا, جو ابھی تک مسئلہ جو ہے احتساب کے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں ہے. کے ای ایس سی جو ہے اس کا ہوا ہے, کے ای ایس سی تو still reliant on the national grid for 600 اور اس کے علاوہ پاکستان اسٹیل مل بھی کافی حد تک جو ہے پرائیویٹائز ہوئی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ آپ کو پتا ہے کہ سپریم کورٹ کی وجہ سے جو ہے نا وہ روک دیا گیا سارا So essentially what you're saying is کہ there is also litigation کا بھی ڈر ہے, اور جو governments ہیں they are not only concerned about the political implications of cost but also litigation ہماری privatization پہ جو policies. اور اس پہ دیکھیں نا پاکستان جیسے ملک میں کتنے لوگ ہوں گے جو کہ ان اداروں کو خرید سکتے ہیں, تو انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں. اور جب بھی پرائیویٹائزیشن کی بات آتی ہے تو اس میں کچھ ایک دو فیچر ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں پہلے سے پتا ہوتا ہے کہ یہ لے لیں گے, اور اسی پہ پھر وہ ساری کی ساری جو کیس ہے بلڈ ہوتا ہے اس پہ بلڈ ہوتا ہے. یہ کسی پرسن اے Absolutely. I'm going to quote Nobel laureate Joe Stiglitz on this. Khafdeen Nuzad, let's take a short break. We'll be right back. کر دیا جائے, کون سی ایسی ہیں جن کو کہ پیورلی پرائیویٹائز کر دیا جائے, تو اس کے ایک سے زیادہ ماڈل ہو سکتے ہیں. اور ہمیں ہر طرح کی اینٹیٹی کے لیے پرہیپس دیکھنا پڑے گا اس کے پروز اینڈ کونس کی طرف. جب ہم صرف لفظ پرائیویٹائزیشن کا ذکر کرتے ہیں تو وہاں پہ ایک انسیکیورٹی آٹومیٹکلی کریٹ ہو جاتی ہے, اور اسی ڈر کے خوف کی وجہ سے کوئی بھی پھر حکومت جو ہے اس کو آگے لے کے نہیں چل پاتی ہے. تو اگر ہم جو آپ نے بات کی جوزف اسٹیگلٹز کو کوٹ کرتے ہوئے انیکوالٹی کی یہاں تک بات ہوگی تو ڈیفینیٹلی کریٹ ہوتی ہے, وہ ہوگی. کنسنٹریشن آف ویلتھ جو ہے وہ آلریڈی جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان میں گنے چنے 5-6 گروپس ہیں. جب آپ بلینس کی ٹرانزیکشن کرنا چاہیں گے تو وہی آئیں گے. اس کے علاوہ تو آپ کے پاس, اور اگر باہر سے آئیں گے تو پھر ایک شور مچے گا کہ چائنیز کو دے دی فلان چیز, اور فلان چیز جو ہے وہ جاپنیز لے گئے, یا فلان چیز یا ایک ایسا بندہ جو آپ کے کیمپین کے لیے پیسے دے رہا تھا جو باہر بیٹھا ہوا ہے وہ لے دیا. تو یا آپ کو پاکستان میں جن کے پاس ویلتھ ہوگی وہ لیں گے یا باہر سے لیں گے. I want to come to the public, the power sector. یہ اس میں اگین ان دس رپورٹ جیسے کہ پاور سیکٹر میں جو ہے وہ 3-4 چیزیں ہیں which are responsible for heavy loss. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ سبسڈیز دیتے ہو, وہ بجٹڈ سبسڈیز جو ہیں وہ بہت زیادہ خسارہ کر لیتی ہیں. دوسرا آپ ان کو گرانٹس دیتے ہو, لونز دیتے ہو, اور تیسرا گارنٹیز جو ہیں, سوورن گارنٹیز بھی جو آپ دے رہے ہیں وہ بھی ایڈ کرنا ہے because that is a cost to the economy. And these 3 factors need to be dealt with. Are they being dealt with in this budget? تو لگ نہیں رہا کہ ڈیلنگ ہوئی ہے اس کے. میرا نہیں خیال, بلکہ اس دفعہ تو جو سوورن گارنٹیز ہے اس میں اسپیشلی جب آپ کیپیسٹی پیمنٹ چارجز کو ایڈ کرتے ہیں تو اس وقت تو انرجی سرکولر ڈیٹ میں یا یہ جو لاس میکنگ ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, جینکوز ہیں, ان میں سے ایک میجر کمپوننٹ جو ہے وہ تو آپ کا کیپیسٹی پیمنٹ چارجز کا ہے, جس کے اگینسٹ ساورن گارنٹیز جو ہیں وہ دی گئی ہیں آئی پی پیز کو. تو یہ ڈیل ہونے کی بجائے شاید یہ معاملہ بگڑتا چلا جا رہا ہے. اور اس وقت بھی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بجلی کے جو ٹیرف آئے روز جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اٹس ناٹ اونلی ڈیو ٹو انٹرنیشنل آئل پرائسز, اٹس آلسو کہ ہمیں بہت سے آئی پی پیز کو ان کو دینا نہیں, ان کو کیپیسٹی پیمنٹ چارجز ہمیں پے کرنا پڑ رہے ہیں. بلکہ آپ کی جو آر ایل این جی پائپ لائن ہے وہ چوک ہوئی پڑی ہے کیپیسٹی سے بیونڈ. اس میں اس وقت گیس جو ہے وہ جمع ہے, چونکہ بہت سے پلانٹ چل نہیں رہے. تو ایک طرف تو اس گیس کو سبسیڈائز کر کے کنزیومرز کو دیا جا رہا ہے, دوسری طرف کیپیسٹی پیمنٹ چارجز پے کرنا ہوں گے ان پلانٹس کو جن سے بجلی نہیں خریدی جا رہی. تو یہ ساری چیزیں مل کے جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں ان کو
लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस में कन्वर्ट कर देती हैं That's right. और जिसका हल जो है वो यही है कि उसको प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन की तरह और प्रॉफिटेबल कॉर्पोरेशन की तरह चलाया जाए. जी. अच्छा, ये भी आपने स्टेट बैंक की रिपोर्ट की बात की है. अभी रिसेंटली जो बस ये auditor- फिगर्स इन्होंने वैसे 2016 तक दिए हैं. They haven't gone further, although this was published second quarter of last year. ये दिसंबर यानी दिसंबर 2019 तक. अच्छा, ये बात करते हैं लॉस मेकिंग और दूसरी परफॉर्मेंस जो है एसओईज की. अभी रिसेंटली एक एडवाइस की है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने. उसने कहा कि पहले काफ़ी पिछली गवर्नमेंट के अंदर भी काफ़ी देर ही चलता रहा है कि काफ़ी सारे अदारे आते 52 या 60 जो है पब्लिक सेक्टर एंटिटी जो अपना ऑडिट जो है ना वो नहीं करवाना चाह रहा था उस पर. ये काफ़ी But one can डिबेट understand that अगर इतने फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट ही हो क्या एग्जैक्टली यही. अभी रिसेंटली जो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने एक जो है लेटर इशू किया जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि ये ठीक कह रहे हैं, ये ऑडिट क्यों करवाएं. अगर आपने ऑडिट करना है इनका अकाउंट का करना है, इनकी परफॉर्मेंस का नहीं करना आपने. ये भी रिसेंटली जो है बट अकाउंट्स में भी तो पकड़े जाएंगे नहीं. नहीं अकाउंट्स में यानी कि बोर्ड जो भी डिसीजन लेता है आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते उसके अंदर ऑडिट के अंदर. वसीम बात ये आती है ना कि बोर्ड्स में जो पॉलिटिकल अपॉइंटीज बिठा दिए जाते हैं क्या वो अभी वाकई भी बैठ रहे हैं जी बिकॉज अभी भी इमरान है. खान जो थे उन्होंने तो देखिए, उनका board तो से- ये बेसिक देखिए इस वक्त तो जो सिचुएशन है कि आपके बहुत से जो प्रोफेशनल्स हैं वो बोर्ड्स पे आना ही नहीं चाह रहे क्योंकि बोर्ड पे सर्व करने का मतलब ये है कि 4-5 ईयर डाउन द रोड बोर्ड जो है अकाउंटेबिलिटी भी भुगत रहा होगा. और बहुत से लोग जो कि बोर्ड्स में बैठे हैं वो जो भी डिसीजन होते हैं मिलियंस और बिलियंस के डिसीजंस हैं तो जाहिर है वो नैप में भी जाए. तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि इस वक्त बोर्ड पे जाना पसंद ही नहीं कर रहे हैं लेकिन अभी भी बोर्ड जो है वो पॉलिटिकल अपॉइंटीज ही होते हैं. कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जब तक वो खुश है तब तक बोर्ड पे हैं, जब वो खुश नहीं है बोर्ड पे नहीं रहेंगे. competent authority meaning the appointing Appointing authority. authority. But again I mean I think कि शायद इमरान खान साहब सारी decisions तो ये ले नहीं सकते तो these decisions are mainly being taken by who do you think is the main person who's taking देखिए these बोर्ड decisions? में जहाँ तक मुझे तजर्बा है बोर्ड्स का कोई एक आध बोर्ड मेंबर होते हैं जो कि पूरी तैयारी के साथ आते हैं और जो तैयारी के साथ आता है वो पूरे बोर्ड की मीटिंग को डोमिनेट कर जाता है. बाकी सबके सब जो बोर्ड में ब्यूरोक्रेट्स कुछ होते हैं जो सीट्स पे कुछ सेक्रेटरीज कुछ बिठाए हुए हैं. हाँ सेक्रेटरीज जी. तो बाकी सब उनकी तरफ देख रहे होते हैं कि सेक्रेटरी साहब क्या फरमाएंगे, जो फरमाएंगे पूरा बोर्ड उसको एंडोर्स कर रहा होता है या उसको निगेट कर रहा होता है. So lack of preparedness and lack of fear. Khawateen and Ustaz, we'll take a short break here. Please stay with us. वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन. अब हम दो बेसिक जो चीज़ें हैं जो बहुत लॉस मेकिंग हैं यूनिट्स उनकी बात करेंगे. लेट्स टॉक अबाउट पाकिस्तान स्टील मिल्स. वो तो नॉन ऑपरेशनल है कुछ 4-5 सालों से एंड येट ऑब्वियसली उन लोगों को नहीं निकाला तो उनको तनख्वाहों के लिए भी मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक 20-30 मिलियन रुपीज़ जो हैं वो मेरे ख्याल में महीने का खर्चा कि इससे भी ज़्यादा है. जी ये अभी आपको याद होगा इमरान खान ने अभी विजिट किया रिसेंटली चाइना पे तो वहाँ जाके डिसाइड हुआ कि वो एक्सप्लोर They're interested in, हाँ. जी वो इंटरेस्टेड हैं और डिसीजन जो अखबार में आया कि डिसीजन उन्होंने लिया कि ये पाकिस्तान स्टील मिल जो ना उसकी रिवाइवल जो है उनके थ्रू जो ना की जाएगी. अभी फिर उसके बाद जो है ये इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन जो है बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट और जो चाइनीज़ जो है अदारा उसकी भी इस पे काफ़ी Meeting हद हुई है. तक जो ना मीटिंग हुई है इस पे. उसके अलावा जो प्राइवेटाइजेशन But then there is कमीशन ने no ये वो PPRA रूल्स नहीं होते कि आप किसको देंगे किसको नहीं देंगे. ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट करके उस तरह करें. government to इसमें भी इफ यू रिमेंबर काफ़ी वो जब नवाज शरीफ साहब की भी गवर्नमेंट थी तो काफ़ी क्रिटिसिज्म होती थी कि यू शुड गो ऑन द मार्केट. जी LNG कॉन्ट्रैक्ट जो आपके सामने है उसके अंदर भी यही है. कौन सा LNG कॉन्ट्रैक्ट? ये जो शाहिद शाहिद खाकान खाकान अब्बासी अब्बासी वाला उस पे तो सुनहरी साहब ने और मैंने बड़े प्रोग्राम्स भी किए थे जी. अच्छा उसके अलावा जो है प्राइवेटाइजेशन कमीशन उसने भी मगर नैब ने अभी तक उनको नहीं मतलब रखा हुआ है अपने पास मगर उनके ऊपर कोई केस फाइल. आई कांट बिलीव दैट जी. जो प्राइवेटाइजेशन कमीशन है उसने भी फाइनेंशियल एडवाइजर के लिए ऐड दिया हुआ है. वो आके आपको बताएगा कि रिवाइवल इसको किस तरह करना है. PSM का जो बेसिक इशू मेरे ख्याल में एक जो कंपनी नॉन ऑपरेशनल है उस पे आप मिलियंस खर्च रहे हैं हर महीने. आई मीन दिस इज एब्सोल्युटली रिडिकुलस. या तो उसको ऑपरेशनलाइज करें या उसके लोगों को जो है उनको रिडंडेंट तो आप कर नहीं सकते बिकॉज इट्स अ पॉलिटिकल थिंग. जी व्हाट अबाउट यूटिलिटी स्टोर्स? मेरे ख्याल यूटिलिटी स्टोर्स के लिए प्राइवेटाइजेशन से हटके आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग में
جو اس طرح کے سٹورز ہیں کارنر شاپس, وہاں پہ پوسٹ آفس بھی ہے, وہاں پہ بینک بھی ہے, اور یوٹیلیٹی سٹورز کی جو ایگزسٹنگ اسٹیبلشمنٹس ہیں وہاں پہ آپ پوسٹ آفس اور بینک کی فیسلٹی بھی دے سکتے ہیں, اور یا پھر ہم 7-Eleven کا ماڈل جو ہے اڈاپٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ ایسٹ ایشیا, وہ تو جی 7-Eleven تو جو نارمل پرائسز ہیں اسے ڈبل چارج کرتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں دیکھیں اس کے فرینچائزز ہیں نا, تو آپ یوٹیلیٹی سٹورز کو اس کو فرینچائزز میں جو ہے تاکہ ایک عام انویسٹر جو ہے وہ اس میں انویسٹ کر سکے. میرے پاس اگر صرف ایک سٹور میں انویسٹ کرنے کے ہیں تو آپ لوگوں کی اس میں پارٹیسپیشن اور اونرشپ بڑھا سکتے ہیں. جس طرح ہمارے جو فارمر انٹیریئر منسٹر تھے وہ رحمان ملک صاحب, انہوں نے وہ لیا ہوا تھا, ایک سب وے لیا ہوا تھا غریب, رائٹ. دیکھیے اس طرح سے بٹ یو ایس سی کا ایک میں آپ کو پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ ابھی ریسنٹلی میٹنگ ہوئی تھی اسٹینڈنگ کمیٹی کی, جس میں رزاق داؤد صاحب نے یا کسی اور نے کہا تھا, اینڈ رزاق داؤد سپورٹڈ اٹ, کہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی, ان میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو بس پروگرام ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, وہ آپ سیدھا راشن ان کو کارڈز دیں اور وہ یہاں آ کے خریدیں. اینڈ شی ڈاکٹر ثانیہ رائٹلی ریفیوزڈ بیکاز شی سیڈ وی ہیو جسٹ انٹروڈیوسڈ, وائی شوڈ وی سپورٹ لاس میکنگ. اگر ہم پچھلے کچھ ایکسپیرینس دیکھیں ارتھ کویک کے یا فلڈس کے, تو اکثر یہ چیزیں جو ہوتی تھی یہ مارکیٹ میں بکتی تھی, جس کو بڑا بڑا لکھا ہوتا تھا ناٹ فار سیل, فار فلڈ افیکٹز اونلی. تو لوگوں کو اگر ہینڈی کیش چاہیے It's about cigarettes to only for sale in Afghanistan and they were all. تو اگر آپ صرف گھی کا ڈبہ یا چینی دیں گے تو وہی آدھی قیمت پہ لوگ آ کے بیچ رہے ہوں گے. تو اگین اس کے پروز اینڈ کونس ہیں, شاید کچھ جگہوں پہ یہ میٹر کرتا ہو, لیکن کچھ جگہوں پہ یہ بھی ہوگا کہ لوگ اس کو آ کے بیچنا شروع کر دیں گے. Okay, thank you both very much indeed. I'm grateful that you came on the program. خواتین حضرات, آپ نے سنا privatization جو ہے وہ it is not the end all of all, it's not the only solution. اور جیسے کہ سلیری صاحب نے بھی کہا کہ different models for different units, یہ بہت ضروری ہے. ہمیں یہ بھی چاہیے ہے کہ ہم privatization جلدی میں نہ کریں because there is a threat of litigation, اور وہ پھر سارا process stall ہو جاتا ہے, جس طرح کے previously PSM بھی stall ہو گیا تھا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں بڑے احتیاط سے چلنی چاہیے, بٹ ideally you take the entire parliament with you and that way you will have a strong political backing for privatization. آج کل کے حالات تو ایسے نہیں لگ رہے کہ پارلیمنٹ کا تو اجلاس ہی نہیں بلایا جا رہا. تو یہ چیز میرے خیال میں پرائم منسٹر عمران خان کو ایک ورکنگ ریلیشن شپ کرنی پڑے گی, اور یہ آرڈیننس جو ہے دیٹ از اے ویری ویری شارٹ ٹرم سولوشن, اٹ از ناٹ اے لانگ ٹرم سولوشن. اور اگر ملک اور قوم کے لیے ہم نے مدد کرنی ہے اور ہم نے ان کو اوپر کرنا ہے, اسپیشلی ان ٹرمز آف SOEs, وی نیڈ ٹو embark on a policy جس پہ wide spread political consensus ہو. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ, خدا حافظ.